अहादीस, एक सैयदना उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से और दूसरी मौला कायनात मौला अली करमल्लाहु वजहहु। अहयाउल उलूम में इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह ताला ये रिवायत लाते हैं कि आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सखावत जन्नत के दरख्तों में से एक दरख्त है, सुभान अल्लाह, उसकी टहनियाँ ज़मीन तक फैली हुई हैं। वाह वाह, बहुत खूब। कोई भी इंसान उस दरख्त की किसी एक टहनी को जब पकड़ता है तो वो टहनी उसे खींच कर जन्नत में पहुंचा देती है। सुभान अल्लाह। सैयदना उस्मान बिन अफ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सीरत और फजीलत के बहुत से ज़ाविये और गोशे, मगर उन्हें शोहरत मिली तो गनी के लक़ब से। ग़ज़वा तबूक है जिसे जैशुल उसरा भी कहते हैं, तंगी का ज़माना है, फसलें पकी हैं, खजूरें तैयार खड़ी हैं, मगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जिहाद के लिए चलना है रूमियों के ख़िलाफ़। सब लोग चल पड़े, फसलों को छोड़ दिया, पकी खजूरों को छोड़ दिया, मगर अभी फसलें मिली तो न थी, खजूरें पकी हुई नीचे उतरी तो न थी, मार्केट में गई तो न थी, इसलिए तंगी थी, उसरत थी। तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम तरगीब दिला रहे हैं, कौन है जो अल्लाह की राह में खर्च करे। सैयदना उस्मान बिन अफ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खड़े होते हैं, अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, 100 ऊँट बमाए साजो सामान के। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर तरगीब दिलाते हैं, कौन है कि जो अल्लाह की राह में खर्च करे। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फिर खड़े होते हैं, कहते हैं, या रसूल अल्लाह, 200 ऊँट बमाए साजो सामान के। तीसरी मरतबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरगीब दिलाते हैं, कौन अल्लाह की राह में खर्च करने वाला है। उस्मान बिन अफ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खड़े होते हैं, अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, 300 ऊँट बमै साजो सामान के, 1000 अशरफियाँ या रसूल अल्लाह, ये मैं आपकी बारगाह में देता हूँ। हुजूर इतने खुश हुए, आका के हाथ में वो अशरफियाँ थीं। मेरे हबीब यूँ अपने हाथों से उन अशरफियों को ऐसे उछालते थे, ऐसे फिर उछालते थे, और फिर मेरे आका ने फरमाया कि आज के बाद उस्मान का कोई अमल इसे नुकसान नहीं पहुंचाए। सुभान अल्लाह। आप अंदाज़ा कीजिए, मगर इतना बड़ा मुज़्दा सुनने के बाद भी, इतनी बड़ी खुशखबरी सुनने के बाद भी, कि आज के बाद कोई अमल उस्मान का, कोई काम उस्मान का उसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। मगर आप देखें, कभी नमाज फिर भी उनसे छूटी नहीं है, रोज़ा कोई छूटा नहीं है, नेक अमल कोई उनसे तर्क नहीं हुआ। हत्ता कि जब बलवाई उन पर हमला कर रहे, चारों तरफ से उन्हें घेर लिया गया, उस वक़्त भी सामने कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं, और जब उनकी शहादत का वक्त करीब आता है, जब तो उनके सर पर जब मारा जाता है, सामने कुरान मजीद की तिलावत हो रही है और उस्मान गनी का खून उस कुरान के औराक पर गिरता है और यूं अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाता है। दूसरी हदीस, हिज्जतुल विदा के बाद सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से वापस मदीना की तरफ लौट रहे हैं। रास्ते में गदीर खुम के मकाम पर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ाव करते हैं। मुस्तदरक इमाम हाकिम की रिवायत, 5 घने दरख्त वहाँ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम रुकते हैं। आका के लिए उस जगह को साफ़ किया जाता है और धूप आ रही थी, वहाँ कपड़ा लगा दिया जाता है। हुजूर थकावट महसूस करते हैं, कुछ वक्त आराम करते हैं, फिर नमाज अदा फरमाते हैं, फिर नसीहत फरमाते हैं, गुफ्तगू फरमाते हैं।
اور اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، انی تارکن فیکم امرین، دو بھاری چیزیں تمہیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک تم ان کی اتباع کرو گے تو تم گمراہ نہیں ہو۔ فرمایا کہ کتاب اللہ و اہل بیتی اطرتی، سبحان ایک اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید اور دوسری اہل بیت میری اطرت۔ پھر سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا میں مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ ان سے قریب نہیں ہوں؟ 3 بار یہ پوچھا تو سب نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یقیناً آپ ہر مومن کی جان سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں۔ تب میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من کنت مولا وعلی مولا مولا، کہ جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا مولا ہے۔ سبحان اللہ جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ آگے بڑھ کر مولا علی کرم اللہ وجہ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں واہ واہ کہ اے علی، اب سے آپ ہر مومن کے ولی ہیں، آپ ہمارے بھی ولی ہیں، اب سے آپ ہر مومن کے مولا ہیں، آپ ہمارے بھی مولا مولا ہیں۔ اب یہ مبارکباد کون دے رہا ہے؟ جناب فاروق اعظم رضی اللہ عنہ۔ مبارکباد کون دے رہے ہیں؟ جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، اور صحابہ انہیں مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ اب یہاں ایک نقطہ جو آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مولا کے معنی کیا ہے؟ دوست کے معنی ہے، محبوب کے معنی ہے، یا کوئی اور معنی ہے؟ تو سب سے پہلا سوال ذہن میں یہ آئے گا کہ اگر دوست کے معنی ہیں تو کیا یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج سے یہ دوست ہیں مولا علی کرم اللہ وجہ اور پہلے دوست نہ تھے؟ ایک نقطہ ذہن میں۔ اگر محض محبوبیت کا معنی ہے تو کیا اس کا یہ مطلب لیا جائے کہ اب وہ محبوب ہوئے ہیں، پہلے محبوب نہ تھے؟ پھر دوسرا نقطہ یہ ذہن میں رکھیں کہ جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کر انہیں مبارک دے رہے ہیں، جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کر انہیں مبارک دے رہے ہیں، تو کیا وہ یہ کہہ رہے ہیں ان سے کہ پہلے آپ ہمارے مولا نہ تھے، ہمارے دوست نہ تھے؟ اب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چونکہ فرمایا اس لیے آپ ہمارے مولا، ہمارے دوست یا ہمارے محبوب ہیں۔ دوسرا اور اس کا خوبصورت انداز یہ کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب یہ فرما رہے ہیں من کنت مولا ہو وعلی مولا، سبحان اللہ، تو بہت سادہ، بہت خوبصورت انداز اہل بیت اطہار سے محبت کرنے کا اور قیامت تک کے لیے محبت کو اپنے سینے میں ڈالنے اور آنے والی نسلوں کے دلوں میں ڈالنے کے لیے۔ تو یوں اگر کہا جائے کہ اس حدیث میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو معنی مولا کا لیا ہم بھی وہی معنی لیتے ہیں۔ واہ میرے آقا نے اس حدیث میں جو مولا کا لفظ بیان کیا اور جو اس کا مفہوم عطا فرمایا ہم بھی اس کو دل و جان سے مانتے ہیں، اور جو اس حدیث میں مولا علی کرم اللہ وجہ نے مولا کا مفہوم سمجھا ہم اس پر دل و جان سے ایمان لاتے ہیں۔ واہ سبحان اللہ اللہ، اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اہل بیت اطہار سے سچی سچی محبت نصیب فرمائے، اسی پر زندہ رکھے اور اسی پر موت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔